मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कैनेडियन वज़ीर आज़म की जानिब से काबीना में तब्दीली का इम्कान। तब्दीली का मकसद हुकूमत की इक्तिसादी तरजीहात पर तवज्जो मरकूज करना है। मुतादिद वज़रा को वफाकी काबीना से निकाला जाएगा। बरतानिया में दहशतगर्दी के शुबे में गिरफ्तार कैनेडियन शहरी पर फर्द जुर्म आयद। कैनेडियन शहरी खालिद हुसैन का ताल्लुक एडमिंटन से है। मुलजिम पर एक कलदम तंजीम की रुकनीत का इल्ज़ाम आयद किया गया है। इन्वायरमेंट कैनेडा की टोरंटो के लिए शदीद गरज चमक की वार्निंग ख़त्म। वार्निंग में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया गया था। इन्वायरमेंट कैनेडा की जानिब से कहा गया है कि शहर में बारिश का सिलसिला हफ्ते तक जारी रहने का इम्कान है। शदीद मुजाहरों मुखालफत के बावजूद इसराइल में मुतनाज़ अदालती इस्तेहाद का बिल मंजूर। इसराइली वजीर खजाना के घर का घेराव करने के इल्ज़ाम में 3 अफराद गिरफ्तार। मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे रैलियाँ और धरने जारी। शुमाली कोरिया में ज़ेर हिरासत अमरीकी फौजी की रिहाई के लिए कोशिशें। अक़वाम मुत्तहिदा का शुमाली कोरिया के साथ राबता। जंगबंदी के तहत कायम एक तरीक़ाकार के जरिए बातचीत की जा रही है। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो अपनी काबीना में रद्दोबदल की तैयारियां कर रहे हैं। उनके फ्रंट बेंच की बहाली बुध के रोज जल्द होने वाली है, जिसकी सीनियर हुकूमती ज़राए ने तस्दीक की है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो अपनी काबीना में रद्दोबदल की तैयारियां कर रहे हैं। उनके फ्रंट बेंच की बहाली बुध के रोज जल्द होने वाली है, जिसकी सीनियर हुकूमती ज़राए ने तस्दीक की है। कैनेडियन वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की काबीना में बुध को होने वाले रद्दोबदल में मुतादिद वज़रा को वफाकी काबीना से निकाला जा रहा है। कैनेडियन मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक इन सीनियर हुकूमती ज़राए का कहना है कि इस तब्दीली का मकसद हुकूमत की इक्तिसादी तरजीहात पर तवज्जो मरकूज करना है, बशमूल हाउसिंग और अगली वफाकी इंतखाबी मुहिम से पहले काबीना को आगे बढ़ाना है। हुकूमत अहम फाइलों पर कुलीदी कम्युनिकेटर भी लगाना चाहती है। इस तरह की मुलाकातें आमतौर पर काबीना में रद्दोबदल से पहले होती हैं, ताकि वजीर आजम को वज़रा को उनके नए महकमे में पेश करने की इजाज़त दी जा सके। वजीर आजम के अवामी सफर के प्रोग्राम से पता चलता है कि वो मंगल को निजी मुलाकातों में होंगे। उनके पीर के सफर के प्रोग्राम में ये भी कहा गया कि वो निजी मुलाकातों में थे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मुलाकातों से बाखबर ज़राए ने बताया कि नायब वजीर आज़म और वजीर खजाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड अपना ओहदा बरकरार रखेंगी। खारजा उमूर की वजीर मिलानी जूली और माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली के वजीर स्टीवन गैलिबो महकमों को तब्दील नहीं कर रहे हैं। बुध को होने वाले रद्दोबदल में मुतादिद वज़रा को वफाकी काबीना से निकाला जा रहा है। जब पिछले हफ्ते पूछा गया कि क्या कंजर्वेटिव के इस्तीफे के मुतालबात के दरमियान ट्रूडो को अब भी खुद पर एतमाद है, वजीर आजम ने सहाफियों को बताया कि उनकी काबीना में किसी को भी तारीफ के मुताबिक मेरा एतमाद हासिल है। ट्रूडो ने कहा, मेरी ऑटोवा में एक हैरत अंगेज टीम है और पूरे मुल्क में अराकीन पार्लियामेंट का एक हैरत अंगेज ग्रुप है जो हर एक दिन अपने मुल्क की खिदमत के लिए पुरअज़म है। बरतानवी पुलिस ने गुज़िश्ता हफ्ते हीथ्रू एयरपोर्ट से दहशतगर्दी के जराइम के शुबे में गिरफ्तार किए गए एक कैनेडियन शख्स पर अब बाज़ाब्ता तौर पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
برطانوی پولیس نے گزشتہ ہفتے ہیتھرو ایئرپورٹ سے دہشت گردی کے جرائم کے شعبے میں گرفتار کیے گئے ایک کینیڈین شخص پر اب باضابطہ طور پر فرد جرم عائد کر دی ہے۔ سی پی ایس کاؤنٹر ٹیررزم ڈویژن کے چیف کراؤن پروسیکیوٹر نے کہا ہے کہ کراؤن پروسیکیوشن سروس نے انجم چودھری اور خالد حسین کے خلاف دہشت گردی ایکٹ کے تحت الزامات کی منظوری دی ہے۔ الزامات کا تعلق کالعدم تنظیم المہاجرون سے ہے، جسے اسلامک تھنکر سوسائٹی بھی کہا جاتا ہے۔ ایک میڈیا بیان میں اسکاٹ لینڈ یارڈ نے کہا کہ 28 سالہ حسین کا تعلق ایڈمنٹن سے ہے اور 56 سالہ چودھری مشرقی لندن سے تعلق رکھنے والا برطانوی شہری ہے۔ متعدد برطانوی میڈیا رپورٹس کے مطابق چودھری ایک معروف بنیاد پرست اسلامی مبلغ ہیں جنہیں ISIS کی مدد کرنے کے جرم میں سزا سنائی گئی ہے۔ حسین پر ایک کالعدم تنظیم کی رکنیت کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ چودھری پر ایک کالعدم تنظیم میں رکنیت، کالعدم تنظیم کی حمایت کی حوصلہ افزائی کے لیے میٹنگ سے خطاب کرنے اور ایک دہشت گرد تنظیم کو ہدایت دینے کا الزام لگایا گیا ہے۔ دونوں افراد پیر کو لندن کی ویسٹ منسٹر مجسٹریٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے سنا کہ حسین 2 سال سے المہاجرون کا رکن ہے اور چودھری کے ساتھ قریبی رابطے میں تھا، اثراً اس کے لیے کام کرتا ہے۔ دونوں افراد کو اگلی بار 4 اگست کو پیش ہونا ہے اور اس وقت تک انہیں ریمانڈ پر رکھا جانا ہے۔ اسلامک تھنکر سوسائٹی میں رکنیت کی تحقیقات کرنے والے انسداد دہشت گردی کے جاسوسوں نے حسین کو 17 جولائی کو اس وقت گرفتار کیا جب وہ لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ پر پرواز کے ذریعے پہنچے۔ چودھری کو اسی دن گرفتار کیا گیا تھا۔ برطانیہ کی حکومت کی ایک ویب سائٹ کے مطابق برطانیہ کے ہوم سیکرٹری کسی تنظیم کو ممنوع قرار دیتے ہیں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ دہشت گردی کی کاروائیوں کا ارتکاب کرتی ہے یا اس میں حصہ لیتی ہے، دہشت گردی کی تیاری کرتی ہے یا دہشت گردی کو فروغ دیتی ہے یا اس کی حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ یو کے ٹیررزم ایکٹ 2000 کے سیکشن 11 اور 12 کے تحت مجرم پائے جانے والوں کو زیادہ سے زیادہ 14 سال قید اور یا جرمانے کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایکٹ کی دفعہ 56 کے تحت کسی جرم کا مرتکب پایا جانے والا شخص عمر قید کا سامنا کر سکتا ہے۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے پیر کی سپہر ٹورنٹو کے لیے شدید گرج چمک کی وارننگ ختم کر دی گئی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے پیر کی سپہر ٹورنٹو کے لیے شدید گرج چمک کی وارننگ ختم کر دی گئی ہے، جس میں وفاقی موسمیاتی ایجنسی نے کہا کہ شہر کو تیز ہواؤں، تیز بارش اور ممکنہ مٹر ٹو ڈائم سائز کے اولوں کی توقع کرنی چاہیے۔ وفاقی موسمیاتی ایجنسی نے کہا کہ اس کے ماہرین موسمیات 30 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جنوب مشرق کی طرف بڑھتے ہوئے شہر ٹورنٹو سے اسکاربرو تک گرج چمک کے طوفان کی ایک لکیر کو ٹریک کر رہے ہیں۔ طوفان کے نتیجے میں موسلادھار بارشوں کے باعث سیلاب اور سڑکوں پر پانی جمع ہو سکتا ہے۔ تیز ہوا کے جھونکے ڈھیلی چیزوں کو اچھال سکتے ہیں، کمزور عمارتوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، درختوں کی شاخیں توڑ سکتے ہیں اور بڑی گاڑیوں کو الٹ سکتے ہیں۔ ٹورنٹو کے مرکز میں گہرے بادلوں نے ہلکی ہلکی بارش کے ساتھ موسلادھار بارش کے ساتھ گرج چمک کو صاف کرنے سے پہلے منتقل کر دیا۔ طوفان کے ڈاؤن ٹاؤن، اسکاربرو، بیچز اور بلف سے ٹکرانے کی توقع تھی۔ اس سے پہلے یہ پیکرنگ اور ایجیک سے ٹکرایا تھا۔ شدید مظاہروں اور مخالفت کے باوجود اسرائیل میں متنازع عدالتی اتحاد کا بل منظور کر لیا گیا۔ بل کے حق میں حکومتی اتحاد کے 64 اراکین نے ووٹ دیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ شدید مظاہروں اور مخالفت کے باوجود اسرائیل میں متنازع عدالتی اصلاحات کا بل منظور کر لیا گیا۔ بل کے حق میں حکومتی اتحاد کے 64 اراکین نے ووٹ دیا۔ بل پر ووٹنگ کے دوران سینکڑوں اسرائیلی شہریوں نے پارلیمنٹ کی عمارت کا گھیراؤ کیے رکھا۔ اسرائیلی وزیر خزانہ کے گھر کا گھیراؤ کرنے کے الزام میں 3 افراد کو گرفتار بھی کیا گیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق عدالتی اصلاحات کا بل منظور ہونے سے انتہائی دائیں بازو کے نتن یاہو کو کھلی چھوٹ مل گئی۔ ترمیمی بل کی منظوری سے سپریم کورٹ کے چند اختیارات محدود ہو گئے ہیں۔ متنازع عدالتی اصلاحات کا بل منظور ہونے کے بعد اسرائیلی حکومت کو ملک بھر میں مزاحمت کا سامنا ہے۔ مختلف شہروں میں مظاہرے، ریلیاں اور دھرنے جاری ہیں، جبکہ اسرائیلی پولیس اپنے ہی لوگوں کے خلاف لاٹھی چارج، آنسو گیس اور واٹر کینن کا استعمال کر رہی ہے۔ امریکہ کی جانب سے بھی متنازع عدالتی اصلاحات کو بدقسمتی قرار دیا گیا، جبکہ اپوزیشن نے بل کی منظوری کے عمل کا بائیکاٹ کرتے ہوئے ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ اقوام متحدہ کی کمانڈ اور شمالی کوریا نے گزشتہ ہفتے شمال میں داخل ہونے والے امریکی فوجی ٹریویس کنگ کے معاملے پر بات چیت شروع کر دی ہے۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ کی کمانڈ اور شمالی کوریا نے گزشتہ ہفتے شمال میں داخل ہونے والے امریکی فوجی ٹریویس کنگ کے معاملے پر بات چیت شروع کر دی ہے۔ زیر حراست امریکی فوجی کے معاملے پر اقوام متحدہ شمالی کوریا کے ساتھ رابطے میں ہے۔ یہ بات امریکہ کی زیر قیادت کمانڈ کے ڈپٹی کمانڈر نے پیر کو کہی
जो कोरियाई जंग बंदी मुहैदे की निगरानी करती है। कसीरुल मुल्की फोर्स के डिप्टी कमांडर के तौर पर खिदमत अंजाम देने वाले बरतानवी फौज के अफसर लेफ्टिनेंट जनरल एंड्रयू हैरिसन के मुताबिक UNC और शुमाली कोरिया की फौज के दरमियान बातचीत का आगाज और जंग बंदी के तहत कायम एक तरीके कार के जरिए किया गया। उन्होंने कहा कि बातचीत का आगाज कोरियन पीपल्स आर्मी के साथ आर्मिस्टाई मुहैदे के तरीके कार के जरिए हुआ है, ताहम मैं ऐसी कोई बात नहीं कह सकता जिससे इस अमल को मुतासिर किया जा सके। एक अमरीकी फौजी बुध को बगैर इजाजत के सरहद अबूर करके शुमाली कोरिया की हदूद में दाखिल हुआ, जिसको वहाँ के सिक्योरिटी फोर्स ने गिरफ्तार कर लिया था। हुकाम के मुताबिक मस्कूरा फौजी हमले के इल्ज़ाम में इससे कबल जनूबी कोरिया की एक जेल में तकरीबन 2 माह तक कैद काट चुका है और 10 जुलाई को ही उसको रिहा किया गया था। किंग से सितंबर 2022 में होने वाले हमले की तहकीकात की गई थी, लेकिन इस वक्त उन्हें हिरासत में नहीं लिया गया था। बताया जाता है कि किंग निचले दर्जे का फौजी है जिसको तादीबी वजूहात के बिना पर अमरीका ले जाया जा रहा है, लेकिन वो हवाई अड्डे से निकल कर टूर ग्रुप में शामिल होने में कामयाब हो गया। इस मामले से मुतालिक इलाके में अक़वामे मुत्तहिदा की फौजी कमान ने कहा के मस्कूरा फौजी ज्वाइंट सिक्योरिटी एरिया ओरिएंटेशन टूर पर था और हम इस मसले को हल करने के लिए शुमाली कोरिया की फौज के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी।